सारी रात बुजुर्ग माँ का बेजान जिस्म घर में पड़ा रहा और दोनों बेटे जो कि यूके में मौजूद थे माँ का पूछा ही नहीं कि माँ जिंदा भी है या नहीं। फिर जब माँ की तदफीन हो गई तो फिर पाकिस्तान आए अपनी बीवियों समेत बच्चों समेत। किसके लिए? दुनियादारी के लिए कि लोग क्या कहेंगे कि बेटे यूके से अपनी माँ की खातिर नहीं आ सके। एक माँ की दर्दनाक दास्तान मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है और राय का लाजमी इजहार करना है। जनाब अली शेखुपुरा में रहने वाली रुकैया रुकैया का जो खावंद है कारोबारी शख्स था, मालदार था, घर बार थे, कोठियां थी, घर बना बना कर रेंट पर दिए हुए थे, यानी एक कामयाब तरीन इंसान था। रुकैया को अल्लाह ताला ने दो बेटों और एक बेटी से नवाजा। बच्चों की तरबियत अच्छी की। आप एक लम्हे के लिए सोचें कि रुकैया का खावंद लोगों की मदद किया करता था। घरों में लोगों को राशन डाल कर देना, गुरबा की मदद करना, इफ्तार करवाना, यानी उसका एक बड़ा दस्तरखान था जहां रोजाना की बुनियाद पर लोग आकर खाना खाया करते थे। अगर लोगों के साथ ये सलूक था तो आप सोचें कि औलाद के साथ उस शख्स का कैसा सलूक होगा। अब जनाब जो कुछ जिंदगी में बनाया, किसके लिए बनाया? अपनी औलाद के लिए बनाया। रुकैया के जब दोनों बेटे जवान हुए, बेटी जवान हुई, तो सबसे पहले रुकैया और उसके खावंद ने मिलकर अपनी बेटी का जो रिश्ता है शेखुपुरा के एक अमीर घराने में किया। बेटी की शादी जो कि तय पा गई। फिर उसके बाद दोनों बेटों की जब बारी आई तो पहले बेटे ने कहा मैंने पसंद की शादी करनी है। बाप ने कहा बेटा तुम्हारी जिंदगी है, तुम्हें जैसे बेहतर लगता है तुम करो। अब जनाब दूसरे बेटे की शादी का वक्त आया तो दूसरे बेटे की भी शादी हो गई। यानी दोनों बेटों की शादियां करने के बाद ये फैमिली शेखुपुरा के घर में ही रह रही थी। अब जिस घर में रह रहे थे वो घर रुकैया के अपने नाम था। खावंदे एक वाहिद घर था जो अपनी बीवी के नाम लगा रखा था और बाकी सब के सब घर रुकैया के खावंद के नाम थे। अब जनाब दोनों बेटों की शादियां हो गई। शादियों के बाद बच्चे पैदा हुए। दोनों भाइयों के दो दो बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी, और दूसरे भाई का भी यूं ही था, एक बेटा और एक बेटी। अब हुआ क्या? रुकैया के हस्बैंड की तबीयत खराब हुई, हॉस्पिटल एडमिट किया। कोई 1 से 1.5 हफ्ते में रुकैया के हस्बैंड का इंतकाल हो गया। यानी वो दोनों बेटे, वो बेटी जिनका बाप मालदार इंसान था, करोड़पति था, दुनिया में अपनी बीवी को किसी चीज की कमी नहीं आने दी। यानी एक शहाना जिंदगी उसकी बीवी ने गुजारी। जो बीवी का दिल चाहता था वो शख्स पूरा कर देता था। महंगे महंगे जेवरात रुकैया ने पहनने, किसी के घर जाना तो पता चलना कि जनाब फलां की बेगम आई हुई है। अब हुआ क्या? जब रुकैया के हस्बैंड का इंतकाल हो गया फिर उसके बाद जायदाद के बंटवारे होने थे, क्योंकि बाप के इंतकाल के बाद दोनों भाइयों ने फैसला किया कि बहन का जो हिस्सा बनता है बहन को दे देते हैं, जो हमारा हिस्सा बनता है वो हम खुद रख लेते हैं, और जो 8वां हिस्सा माँ का बनता है वो हम माँ को दे देते हैं। अब जनाब माँ को जो हिस्सा 8वां मिल ही गया, वो भी एक बड़ी रकम होगी, लेकिन क्या था कि जो रुकैया के नाम घर था वो रुकैया के नाम रहा और वो रुकैया के पास रहा। रुकैया के घर में नौकर भी काम करते थे, ड्राइवर अलग था, गाड़ियां खड़ी रहती थी। अब बाप के इंतकाल के सिर्फ 6 महीने बाद घर में गुफ्तगू क्या होनी शुरू हो गई। अम्मा जान हम यूके जाना चाहते हैं। अम्मा ने कहना बेटा मैं बूढ़ी हूँ। अम्मा जान आपके पास नौकर हैं, आपका नौकर ख्याल रखेंगे, मेड रोजाना आती है, ड्राइवर आपके पास है, हम आपको पैसे भेजते रहा करेंगे। माँ को लगता था कि शायद बेटे मजाक मजाक में मेरे साथ बात करते हैं। हाँ अगर गया भी तो एक बेटा जाएगा, दूसरा बेटा तो कम से कम मेरे पास रहेगा, मेरे बुढ़ापे का सहारा बनेगा। अब जनाब दोनों भाइयों ने अपनी बेगमात के साथ मशवरा किया और मशवरा ये हुआ कि हम विद फैमिली पाकिस्तान से बरतानिया शिफ्ट हो जाते हैं। अब रुकैया के हस्बैंड का जो बिजनेस था वो सारा बिजनेस दोनों भाइयों ने संभाल लिया। फैसला ये हुआ कि वो सारा कारोबार खत्म करके जितनी रकम दौलत मिलेगी सारी ले जाकर हम यूके में इन्वेस्ट करेंगे और यूके में हम अपने कारोबार को लेकर चलेंगे। जनाब अली माँ को मालूम ही नहीं कि मेरे बेटे तो फैसला कर चुके हैं। माँ ने यही सोचना कि शायद एक जाएगा दूसरा पास रहेगा, कोई बात नहीं, आना जाना लगा रहा करेगा। ठीक 6 महीने बाद जब इन दोनों भाइयों का विद फैमिली बच्चों समेत प्रोसेस कंप्लीट हुआ, यानी यूके के वीजे लग गए, फैमिली वीजे लग गए, कारोबार सारा बाहर शिफ्ट हो गया। इस दौरान एक बेटे ने यूके से आना जाना किया भी। माँ को यही था कि शायद बेटा वैसे विजिट पर जाता है, लेकिन नहीं मालूम था कि पाकिस्तान से यूके जो पैसा भेजा जा रहा था उस पैसे को वहां जाकर इन्वेस्ट करना था। 6 महीने बाद जनाब अली विद फैमिली वीजे लग गए, ये सब चले गए और जाने से पहले माँ को कहा कि अम्मा जान हम आते रहा करेंगे। माँ गले लगकर बेटों के रो रही है, बेटा ये क्या कर रहे हो मेरे साथ? माँ के ये बच्चों के ये अल्फाज थे कि माँ अपने परेशान नहीं होना, नौकर आपके पास हैं, घर आपके पास है, ड्राइवर आपके पास है, मेड आपके पास है, किस चीज की आपको जरूरत है? आपने परेशान नहीं होना, वीडियो कॉल पर आपसे राब्ता रहा करेगा, आपकी देखभाल हम करते रहेंगे। माँ ने जाते जाते भी एक बेटे के पांव पड़े कि बेटा क्यों जा रहे हो?
میرے بڑھاپے کا سہارا ہو آپ لوگ. بچوں کو یہ بھی خیال نہیں آیا کہ اپنی ماں کو ساتھ لے جائیں. ہاں اگر ایک بیٹے نے ذکر کبھی کیا بھی تو اس کی بیوی نے اس کو روک دیا کہ اس بڑھیا کی ہم وہاں جا کر کیا خدمت کریں گے, یہاں پر ان کے پاس نوکر بھی ہیں, وہاں نوکر وغیرہ افورڈ کرنا, وہاں ڈرائیور افورڈ کرنا بڑا مشکل ہے, یہیں پر ان کو رہنے دے. اب جناب عالی دونوں بیٹے پاکستان سے برطانیہ پہنچ گئے. برطانیہ پہنچ گئے, 6 مہینے سال گزرا. یہ بوڑھی ماں اپنے بیٹوں کو دیکھتی رہتی تھی کہ شاید بیٹے آ جائیں گے, لیکن وہ بیٹے مڑ کر نہیں آئے. بیٹوں کے جانے کے کوئی 2 سے 2.5 سال بعد یہ خاتون بھی بڑھاپے کی طرف جا رہی تھی اور بیمار ہو گئی. گھر میں ظاہر سی بات ہے صرف نوکروں کو دیکھنا, بچے جو دیکھ بھال کر سکتے ہیں کون نوکر کر سکتا ہے؟ کون ایسا ڈرائیور ہے جو بچوں کی طرح دیکھ بھال کر سکتا ہے, بچوں کی طرح لے کر جا سکتا ہے, لے کر آ سکتا ہے؟ یہ بوڑھی خاتون, کروڑ پتی خاتون, بچے یو کے شفٹ ہو گئے, وہ بیٹی جو شیخو پورہ میں موجود تھی وہ آ جاتی تھی, وہ بھی گھر والی تھی, وہ کتنا آ سکتی تھی. لیکن جب ماں نے بیمار ہونا, ماں کو خود آ کر لے کے جانا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, یعنی داماد آ کر اپنی ساس کی خدمت کیا کرتا. اب جناب علی شوہر کے انتقال کے ٹھیک 4 سال بعد یہ خاتون اپنی نارمل زندگی جی رہی تھی. یعنی صبح اٹھنا, وہ کام والی نے آ جانا, ڈرائیور نے رات کو گھر میں ہی ہونا, ایک کمرہ اس کو ملا ہوا تھا جو کہ کوارٹر روم ہوتا ہے, وہاں پر اس رہنا, کوئی ایمرجنسی ہونی تو لے کر نکل جانا. بیٹی نے آ جانا, 1-2 دن بڑی ماں کے پاس رکنا, پھر چلے جانا. ظاہر سی بات ہے بیٹیاں جو اپنے گھر والی ہو جاتی ہیں, بچے ہو جاتے ہیں, تو کس طرح وہ آ کر رہ سکتی ہیں؟ معاشرہ بھی باتیں سنائے گا کہ دونوں بیٹے یو کے چلے گئے اور تم جا کر اپنی ماں کی خدمت کر رہی ہو. حالانکہ خدمت کرنا فرض کن کا ہے؟ بیٹوں کا. بیٹوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی ماں کی دیکھ بھال کریں. ڈرائیور جو کہ اپنے روم میں تھا, کوارٹر روم میں, اور خاتون نوکر جو رکھی ہوئی تھی وہ اپنے گھر جا چکی تھی. وہ صبح صبح آتی تھی, رات تک اس بزرگ خاتون کے پاس رہا کرتی تھی. ڈرائیور اپنے کوارٹر روم میں آرام کر رہا ہے, نیند پوری کر رہا ہے. اچانک رات کو اس خاتون کو ہارٹ اٹیک آیا اور پوری رات اس خاتون کا بے جان جسم اپنے گھر پہ پڑا رہا. پاس کوئی تھا ہی نہیں, کس کو خبر ہوتی کہ رقیہ بی بی کیسی ہیں. اگلے دن جب وہ کام والی آئی, آ کر اس نے گھر میں بیل دی, ڈرائیور نے اٹھ کے دروازہ کھول دیا. پھر اس کے بعد وہ نوکرانی جب گھر کی دہلیز میں اندر داخل ہوئی تو دیکھا کہ رقیہ جو کہ اس کی مالکن ہے وہ تو زمین پر گری ہوئی ہیں, اس کی جان جا چکی ہے. جناب علی ایمبولینس آئی, ایمبولینس نے آ کر ہاسپٹل شفٹ کیا تو ڈاکٹرز کے مطابق 12 سے 13 گھنٹے پہلے ان کا انتقال ہو چکا ہے. بیٹوں کو بتایا گیا جو ایسے ایک قسم کے لاپتہ ہو چکے تھے, اگر ماں سے رابطہ ہی کر لیتے تو پتہ چل جاتا ماں کس حال میں ہے. اب جناب علی اس خاتون کی حالت ایسی ہو چکی تھی, پہلے ہی 12-13 گھنٹے پہلے اس کا انتقال ہو چکا تھا, اس کو مزید رکھنا ٹھیک نہیں تھا, جس کے باعث بیٹوں کا انتظار کیے بغیر بیٹی نے آ کر اس خاتون کے داماد نے سپرد خاک کیا, رشتہ داروں کے ہمراہ سارا عمل مکمل کیا, اور 2 دن بعد بیٹے اپنی فیملی سمیت, بچوں سمیت آئے پاکستان دنیا داری کے لیے کہ رشتہ دار کیا کہیں گے, بیٹے نہیں آئے. رشتہ دار تو پہلے ہی باتیں کرتے تھے کہ رقیہ بی بی کے دونوں بیٹے کیسے بدبخت نکلے, کیسے بے وفا نکلے کہ ماں بوڑھی کو چھوڑ کر پاکستان سے برطانیہ چلے گئے. اس لیے جی بیویاں کہتی ہیں کہ ہم نے یو کے میں رہنا ہے, یہاں سے کاروبار ختم کرے, یہاں پر رہنا ٹھیک نہیں ہے, ہم نے ماں کو بھی نہیں لے کر جانے دینا کہ یہ بوڑھی ہیں, وہاں جا کر ان کی کیا خدمت کریں گے, جو خدمت ان کی یہاں پہ ہو رہی ہے یہ ٹھیک ہے. ان بیٹوں کے حوالے سے رائے کا لازمی اظہار کرنا ہے, ان بدبخت بیٹوں کے بارے میں کہ جو اپنی بوڑھی ماں کو چھوڑ کر گئے اور کبھی مڑ کر واپس دیکھا نہیں, اور ہاں جب آئے کب آئے, جب ماں یہ دنیا چھوڑ چکی تھی. میزبان کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.